சிலா பில்வராயின் வல்பைனாத் வாலா அலிஹி வாஸ்ஹாபிஹி வாஹ்லி பைத்திஹி الطيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كافي ہے اللہ سب کی حاجت روائی کے لیے کافی ہے اللہ سب کی حاجت روائی کے لیے امام ولی نبی پیغمبر ہیں فقط رہنمائی کے لیے نماز میں پڑھتے ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین پھر بھی پھرتے ہو در بدر مشکل کشائی کے لیے انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر علماء کرام اور دار القرآن پنج پیر کے اس عظیم الشان اجتماع میں ملک کے طول و عرض سے آئے ہوئے میرے غیور موحدین ساتھیو السلام علیکم. رات کا کافی حصہ گزر چکا ہے. رات کا کافی حصہ گزر چکا ہے اور اس عظیم الشان اجتماع کا یہ مرکزی دن اور اجتماع کی یہ آخری رات ہے اور آج کی اس نشست کی آخری گھڑیاں ہیں. میرے دوستو, جہاں تک میری نگاہ پہنچتی ہے انسانوں کے سر ہی سر نظر آ رہے ہیں. میرے دوستو, یہ کوئی آج کی محنت نہیں, یہ ایک صدی سے ایک عظیم محنت کا نتیجہ ہے. ایک صدی ہونے کو ہے کہ اس مشن کے لیے, اس کاروان کے لیے شیخ القرآن امام محمد طاہر پنجپیری رحمہ اللہ نے اپنے
खून और अपनी जिंदगी का हर लम्हा वक्फ किया, फिर उनके साथी, फिर उनके दोस्त, कुर्बानियों का एक लाजवाब सिलसिला है, शुहदा के खून का नतीजा है ये, उलमा की मेहनतों का नतीजा है ये, शेखुल कुरान की शब और रोज मेहनतों का नतीजा है, और उस अजीम शख्सियत के अजीम फर्जंद की 40 साल खिदमत का नचोड़ और खुलासा आज मेरे सामने है। मेरे दोस्तों, मैं जो उन्वान जो मुझे दिया गया, मैं जिस उन्वान पे बोलना चाह रहा था, यहां बैठे मेरे जहन में बहुत सारी बातें आईं कि मैं क्या कहूं, लेकिन सच कहता हूं, दिल में एक दर्द है, एक दुख सा है कि अल्लाह, ये दुनिया की जिंदगी कितनी ही बेवफा है, ये दुनिया की जिंदगी कितनी ही बेसुबात है। एक साल कबल इसी स्टेज पर अजीम मुहद्दिस, अजीम मुफस्सिर शेखुल कुरान मौलाना गुलाम हबीब रहमहुल्ला मौजूद थे। इसी स्टेज पर शेखुल कुरान मौलाना नूरुल हक रुस्तमी साहेब, शेखुल कुरान नाकिदुर रिजाल मौलाना ताजवर खान साहेब, ये उलमा, ये सफेद रीछ, ये निस्फ सदी से कुरान की खिदमत करने वाले लोग थे। कोई पता नहीं जिंदगी का मेरे दोस्तों, कि एक साल के बाद यहां मुवहिदीन का ठाठे मारता हुआ समंदर हो और हम में से कई तय खाक चले जाएं। मिल बैठने की इन घड़ियों को गनीमत जानो, मिल बैठने के इन लम्हात को रब का एहसान मानो। मेरे दोस्तों, इस रात में, इस दुनिया में लाखों लोग मसरूफ होंगे, कोई तो औरतें नचा रहा होगा, किसी के सामने मेज के ऊपर शराब की बोतलें रखी होंगी, कोई ताश और जुए में मसरूफ होगा, कोई बेहयाई में मसरूफ होगा, कोई मुल्क और दीन की दुश्मनी में मसरूफ होगा, लेकिन रब्बे काबा की कसम है, मुवहिदीन साथियों, अपनी किस्मत पे नाज करो, अपनी किस्मत पे फखर करो, तुम्हारे सर रब के सामने सजदाए शुक्र में झुक जाने चाहिए कि इन लाखों करोड़ों लोगों में रब ने तुम्हारे सामने शराब की बोतल नहीं रखी, रब ने तुम्हें बेहयाई में मसरूफ नहीं रखा, रब ने तुम्हें पंजपीर के इस गर्दो गुबार में लाके बैठा दिया और रब का कुरान तुम्हारे सामने रख दिया है। मेरे दोस्तों, इस जिंदगी का कोई पता नहीं। आइए, बात शुरू करने से पहले एक आहद कीजिए, एक वादा कीजिए, ये नहीं बिखर जाना है, चले जाना है, नहीं, हमें एक नजरिए ने इकट्ठा किया है, हमें एक अकीदे ने परोया है, हमें एक मिशन ने जमा किया है, उस मिशन का दर्द लेकर, उस मिशन को लेकर हमने पूरी दुनिया में लेके ये काम करना है, रब का कुरान सुनाना है, रब की तौहीद सुनानी है, नबी का फरमान सुनाना है, नबी की सुन्नत सुनानी है, सहाबा की अजमत के डंके बजाने हैं। इस मिशन में साथ दोगे? बोलो, साथ दोगे कि नहीं? मेरे दोस्तों, यही वो मिशन है कि इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब खड़े होते हैं, सफा की पहाड़ी से उतर के आते हैं, गारे सोर से, गारे हेरा से कुरान की आयात लेके आते हैं, आपको रब्बे कायनात ने मिशन हवाले किया, आप आते हैं,
सारा मुआशरा बिगड़ा हुआ है। आप सोचेंगे कि आगाज कहां से किया जाए। अगर आमाल देखे जाएं वो तबाह बर्बाद है, अगर दीन देखा जाए वो तबाह बर्बाद है, अगर अखलाक देखे जाएं अखलाक का बेड़ा गर्क है। और बेहयाई को, नंगे तवाफ को वो दीन समझते हैं। हुकूक की तो बात ही खत्म है कि सक्का वालिद अपनी बेटी को जिंदा जमीन में दरगोर करता है। तौहीद का मरकज है 360 बुतों से भरा हुआ है, खून पिया जा रहा है। अब ऐसे मुआशरे को कैसे आगाज किया जाए, कहां से बात शुरू की जाए। लेकिन बात सुनिए, अल अहम फल अहम, पैगंबर आते हैं और क्या कहते हैं, या अय्युहन्नास, ओ लोगो, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहू, ओ इंसानियत, ओ लोगो, कूलू ला इलाहा, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, हाजत रवा कोई नहीं, मुश्किल कुशा कोई नहीं, सजदों के लायक को कोई नहीं, नजरों ने आज के लायक कोई नहीं, बिगड़ियां बनाने वाला कोई नहीं, मौत व हयात का मालिक कोई नहीं, इल्लल्लाह अगर है तो कौन है, अल्लाह है। ये पैगाम दिया, हर तरफ से पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। लेकिन मैं बात कर रहा था, मुझसे पहले मेरे कायद मोहतरम, मेरे शेख मोहतरम, मेरे उस्ताद मोहतरम शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहेब ने अजीब बात की है। जब भी नबी ने हक कलमा कहा है, दो किस्म के लोग हुए, कुछ साथ देने वाले, कुछ दुश्मनी करने वाले। तो हर तरफ से पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। हकीकी चचा है अबू लहब, पत्थर मारता है, अपने खानदान वाले पत्थर मारते हैं। लेकिन इन्हीं में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनका बातिन पाक था, उन्हीं में पहला नंबर है अबू बकर सिद्दीक का। जब पैगंबर ऐलान करते हैं, या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, के ऐ लोगो, मैं तुम सबकी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। तो उन्हीं लोगों में पत्थर मारने वालों में एक साथी है। सिद्दीक आगे बढ़ते हैं, कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं तो आप हाथ आगे करें, अबू बकर आपका पहला उम्मती है, मैं आपका पहला उम्मती हूं, साथ देने वाला हूं। ये कोई आसान काम नहीं था उस वक्त साथ देना। हाँ, फिर जब मजे आ जाएं फिर तो सारे ही साथ होते हैं, मजों में, खुशी में। लेकिन जो दुख में साथ दे, साथी वो है, दोस्त वो है। अच्छा, सिद्दीक अकबर कुर्बान जाऊं, साथ देने में हद कर दी है, वफा का हक अदा कर दिया है। यकीन कीजिए, अल्लाह के पाक पैगंबर हरम के बाहर खड़े हैं, अल्लाह का कुरान सुना रहे हैं, अल्लाह की तौहीद सुना रहे हैं। सारे लोग आप पे टूट पड़ते हैं, अल्लाह के पाक पैगंबर को जख्मी कर देते हैं, कोई दिफा करने वाला नहीं है। लेकिन अबू बकर सिद्दीक दौड़ते हुए आ जाते हैं और क्या कहते हैं, आता कुतुलूना रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, अतक्तुलूना रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, ओ बदबख्तो, ओ जालिमो, इस बंदे को कत्ल कर रहे हो, उस बंदे को मार रहे हो, ऐसी शख्सियत को लहू लुहान कर दिया जिसका जुर्म सिर्फ यही है कि अन यकूल रब्बी अल्लाह, कि मेरा रब कौन है, हाजत रवा कौन है,
पर यही उनका जुर्म है, इस जुर्म के पादाश में उन्हें मार रहे हो। लोगों ने कहा नबी को तो बाद में देखेंगे, पहले यार गार अबू बकर सिद्दीक को मारना शुरू कर दिया। इतना मारा कि सिद्दीक अकबर का चेहरा पहचान के काबिल न रहा। नाक से खून जारी है, कानों से खून जारी है, मुंह से खून जारी है, बेहोश पड़े हैं। खानदान के कुछ लोगों को खूनी गैरत आई, आके लोगों को धकेला, उठा के ले गए अबू बकर सिद्दीक को घर। सिद्दीक अकबर बेहोश है। पुख्तनों मलगरत्या बेदा से खून कही करना। ले गए जब घर को तो सिद्दीक अकबर बेहोश हैं। रिश्तेदार खड़े हैं कि अभी सांस निकलता है, अभी रूह परवाज करती है, अभी मौत के दामन में जाने वाले हैं। लेकिन जू ही सुबह से दोपहर हो गई है, कोई पानी लेके खड़ा है, कोई दूध लेके खड़ा है। जू ही आंखें खोलते हैं, कोई दूध आगे करता है, कोई पानी आगे करता है, लेकिन दूध पानी नहीं। सिद्दीक की जुबान पर एक ही जुमला है, माफ़ इला रसूलुल्लाह। दूध पानी नहीं चाहिए, मेरे यार, मेरे दोस्त, मेरे पैगंबर, नबी करीम का क्या हाल है। जब ये फिर भी होश होते, होश आती ही रिश्तेदारों को गुस्सा आ गया, हम सुबह से खड़े हैं आपके इंतजार में कि आप आंख खोलें, और आपकी जुबान चली तो नाम ही उनका लेते हो, छोड़ के चले गए। अब बेचारी माँ रह गई है। माँ तो माँ होती है ना, माँ नाम ही मोहब्बत का है, माँ नाम ही प्यार का है। ओ मेरे तौहीदी दोस्तों, नौजवानों, जिन जिन की माएं उनसे नाराज हैं, जो जो बंदा आज के मजमे में माँ उससे नाराज है, बाप उससे नाराज है, रात की इन घड़ियों में खुदा का वास्ता दे के कहता हूं, अभी उठते ही जाके अपनी माँ को राजी करना है। आजकल लोग माओं से जुल्म और ज्यादतियां करते हैं। खैर ये तफसील छोड़ता हूं। मां खड़ी है, बेटा होश में आए, दूध पेश किया। जब दूध पिलाने लगी, सिद्दीक अकबर कहने लगे, वल्लाहि ला अज़ूक़ु ताअमन वला शराबा। अम्मा जान, अगर इतना ही तुझे मुझसे प्यार है तो फिर मेरा भी अकीदा सुन लीजिए, फिर मेरी भी मोहब्बत सुन लीजिए अपने महबूब पैगंबर से। उस वक्त तक कुछ भी नहीं चखूंगा जब तक मेरे पैगंबर का हाल न मालूम हो जाए मुझे। माँ समझ गई कि बेटा मर जाएगा, लेकिन जब तक हाल नहीं बताऊंगी नबी का, ये पिएंगे नहीं। माँ माँ होती है, चली गई है। तलाश करते करते हजरत फारूक आजम की बहन है, उन तक पहुंची, कहने लगी, रसूलुल्लाह का क्या हाल है। तो चूंकि अबू बकर सिद्दीक की वालिदा ईमान नहीं लाई थी, तो वो कहने लगी, मुझे क्या पता है, मैं तो नहीं बताती हूं। वो ईमान ला चुकी थी। फरमाया, बेटा बता दो, इसलिए कि मेरा बेटा अबू बकर जख्मी है, घर में लहू लुहान है। तो वो औरत इतनी वफादार है, इतनी राजदार है फारूक आजम की बहन, कहने लगी, मैं घर जाके देखूंगी खुद अबू बकर सिद्दीक को। चल के आई। जब आ गई, नजर पड़ती है सिद्दीक अकबर पे, सिद्दीक अकबर बैठे हुए हैं। फरमाया वो औरत से, उस फारूक आजम की बहन से पूछा, ओ खताब की बेटी, उमर की बहन, ये मुझे बता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है। वो कहने लगी, अबू बकर वो तो दारे अरकम में। फरमाया, ये बताइए खैरियत से हैं कि नहीं, ठीक हैं कि नहीं। फरमाया, बिल्कुल खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं।
फरमाया मुझे उस वक्त तक इत्मीनान नहीं होगा जब तक कि मैं अपनी आंखों से ना देख लूं। वो गई, या रसूल अल्लाह अबू बकर जख्मी है, आपका दोस्त आपका वफादार, खून में रंगीन है, लेकिन खाता कुछ नहीं पीता कुछ नहीं जब तक के आपको देखेंगे नहीं। नबी करीम खुद चल के आते हैं। एक रिवायत में है कि अबू बकर को ले जाया गया, एक में है कि खुद नबी करीम तशरीफ लाए। जो ही अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के गरीब खाने में इमाम अंबिया तशरीफ लाते हैं, जो ही अंदर दाखिल होते हैं, अबू बकर सिद्दीक को सहारे के साथ उठा लिया जाता है। नबी करीम ने यूं सिद्दीक को गोद में ले लिया, सीने से लगा लिया, तो अबू बकर सिद्दीक कहने लगे कुल्लु मुसीबत बादका जललुन या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह जब आप ठीक हैं, जब आप सलामत हैं, तो हर मुसीबत बर्दाश्त करना आसान है, हर तकलीफ बर्दाश्त करना आसान है। मेरे दोस्तों, इन कुर्बानियों का सिलसिला है, इन तकलीफों का दुखों का सिलसिला है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नो, यकीन कीजिए नबूवत की इत्तेबा वाले रंग में ऐसे रंगे गए थे जिसकी मिसाल धरती पे नहीं मिलती है। एक मिसाल दे दूं कि नहीं? सुनिए फिर मिसाल। फिर चलो ऐसे करते हैं, सालन उर्दू का तड़का पश्तो का हो या सालन पश्तो का और तड़का उर्दू का हो, ये भी मसला बन गया ना, या बराबर सरावर हो। चलो अब दक्का से खबर है, सो पर पुख्तों की मैं नहीं हुए लिखा सासुदा जरूर नहीं अखी गई जवाब रही। अरज में कहो मलगरो दोस्तानो वक्शे रातनन खदा च शेख से पासे दो माँ और तवी चमता से पासे जो सकोला खबर हो कमा वो सोसा सो ख्याल दे कर माता नो। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नो दकूर न रवान शु चे जमम मक्का पर एकदम हिजरत को पे रादा यो आज रवान शु सामान असबाब अगर से दे लाल। इमाम बुखारी दा हदीस नकल कड़े दे बरकुल गमात और असीर चे बरकुल गमात और असीर अलता द यो कबीला द कारा द कारा कबीले सरदार दे दागन उम्दे इब्ने दगाना अगा इब्ने दगाना पलारा चे हुई कत्ल हुई या बा बकरिन इला आइन ओ अबू बकर चरता रवानी कम ख्वाद इरादा दा नो। अबू बकर सिद्दी कोई पर एकदम दा कले दा वतन पर एकदम पदी की दी माँ दख पल रब इबादत न प्रीग दी दल तप तो हीद बांधे पाबंदी दा पर एकदम दा कले आग चरत जमा चरत चिदा अल्लाह वहद हुला शरीक इबादत बांधे पाबंदी नवी नो। यो काफिर वर्त वलाड देव ने दगना पाग टेम क्यों काफिरो सोई वर्ता वो या बाबा करें इन मिसल का ला यखरुजो वला यखरजो ओ अबू बकरा सागुंद कसान दकली नजीन दकली न इसले कीगी ताहुंद का सांद कली ना निवेशले कीगी अनकली प्रीग दी हाँ वली वी इन्न का लता सिलुर रहिम वतक से बुल मादूम वतकर जईफ वतुईनु अला नवाई बिल हक। जारशम प अबू बकर द नबूवत गरंग द पैगंबर द इत्तेबा रंग दुमरा गालिब रागल चे हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह प फतहुल बारी की अजीब जुमला लिखी वाव रहे पंजपीर खलको वाव रहे मुवहिदीनो
وی چی دادا ابو بکر صدیق شان دے چی کمی جملے نن ابن دغنا ابو بکر طویل دی بطور تسلے چی اے ابو بکرا تا خورشتی پالن کے اے ابو بکرا تا خود غریبانان بوجو چتن کے اے ابو بکر صدیقا تا خمیل مدوسیں او ابو بکر صدیقا تا خود حق دا پارا پا ہر مصیبت کی دا حق دار سرطا ان کولو والے دا جملی چی ہوئے لے نو حافظ ابن حجر ہوئی چم دک جملے کم چنن ابن دغنا دا صدیق بارکی ویلی دی ام دک جملے سکالا سو وقت سروزی مخی ام المومنین حضرت خدیجہ الکبرہ نبی کریم پا حق کی ویلی وی کل چ نبی کریم دا غار حیران را کوشو کور ولاڑ دے سوئی وی زمیلونی دسیرونی ما باندے کمبل را واچوئے سادر را باندے را واچوئے انی خشیتو علی نفسی زپ زان باندے یرے گما خطر ما سوسوما تب پی راغ لے دا یخنی پی راغ لے دا نو ام المومنین خدیجہ الکبرہ سوئی وی کلا واللہ کلا واللہ ہرگز نہ پلا میری قسمی لا یخزی کلا ہو ابدا اللہ بتا چری نہ خرابی انک لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتصدق الحدیث وتقر الضیف وتعین علی نوائب الحق اگر ام المومنین جملی دی او دا دا کافر ابن دغن جملے دا ابو بکر صدیق پبارکی دی نو ابن دغن دا لاس نونی سوچ ابو بکر رازا زد انا زامنن انا جار لکا زدر لہ امان در کم راغ حرم کی لاس نونی ہو یا اہل مکہ اے قریشیانو زد ابو بکر زامنم زور لا امان ورکم سو بدت سنوئے فلیعبد ربہ کیف یشا دا خپل رب عبادت چ سنگ د زړه غواړي پاغه طریقه دی کئ مشرکین لیڈرو نغې وی ټیک تا چ تا امن ورکو بس مونږ ته منظور دا استاد خلی خبر امنګ نار تا وو نو ابو بکر صدیق تسوی وی زابو بکر کور کی کینا دا خپل رب عبادت کوا چی سنگ دی زڑ غواری صدیق اکبر راغے کور پر سہن کی دا جملے ڈیرے دکار دی زد مضمون تروانیم اور انشاءاللہ ساسو دل و دماغ با پی روخانش انشاءاللہ کور پر سہن کی زان لے یوڑو کی غنی جماعت ساز کو جماعت تیار کو محدثینوں سے لکلی دی دا بخاری دا دے حدیث دلان دے وی چی پا اسلام کے دا نبی کریم پا دین کے طولنا اول جماعت بنیاد چی دے اگر دا ابو بکر صدیق دا کور دا جماعت تے خدا شخصی ہو اگر زان دا پارا جوڑ کلے ہو او یو عمومی بنیاد دے دا جماعت اگر مسجد قبا دے او مسجد نبوی دے اگر دا عام خلق دا پارا کور پسحن کی جماعت جوڑ کو او بیا برا گئے اللہ اکبر او بدر پا مانز باندے قرآن بے شروع کو او بیا قرآن خود دے دمر خندور کی کتاب دمر لذیذ کتاب دمر پر تاثیر کتاب دے کلچ دال اس لے کی گی نظم کے خلق خو پریگ دے دا آسمان ملائکی اگا مجلس ترا روانی شی او دا دا قرآن مجلس سے پلکاو انسانان دی خود دے مجلس نوں گرچا پیرا ملائک راتاو دی دا دا پیغمبر فرمان دے نو چا قرآن ابو بکر وی نو سل الفاظ راضی دا ابو بکر صدیق بارا کے چا کان ابو بکر بکاہن عند کتاب اللہ ابو بکر صدیق دا سے انسانوں چا کلب دا قرآن لستلو بیا بدد جڑا
کان بغیر نشپات کے دلے کان رقیق القلب پزڑ باندے دے نرمو او قرآن خزڑونا واقعی چی نرمی قرآن خدا سے کتاب دے دا چی لستلے کی گی نو واقعی زڑونا نرمی گی زکا چی قرآن پخپلوی زمان مخید اللہ کتاب دے واور قرآن سوئی اذا سمعو ما انزل الى الرسول ترى اعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق قرآن چوی لکھی گی خلق دستر گنوخ کی بئی گی جاڑی نو چی ابو بکر با قرآن شروع کو دا مشرکین و ما شمانان بچی برال چی دا بابا ولار دے سل جاڑی دم رب پہ عاجزی وا رپے با پہ راغلے دا قرآن دا وجی دے ولی جاڑی دا مشرکین و زنان بطیری دے اغیب چی صدیق پا جڑا کی ہولی دو دا غیب چوب ام پا جڑا گتی پوری کڑی اغا ما شمانان با ام جڑلا مشرکینو چی کلدہ منظر لی دو بیا پریشان شل ویچی کیا سور زدتم نور اجازت ورکو نو دا تمام ناری ناو زنانو زمان دا بچی ہم ایمان راوڑ اللہ تیاری گی نو بیا لالا پا ابن دا غنا پسی علالا ورشا ابو بکر توی آغا امان تے واپس واخلا امان نامہ واپس کالا یہ والی سے چل دے اگر پا خپل کور پا اگر سہن کی چی ادری گی زمان بچی ور تجاری او کسور از یمدے نور پریخو دا پورا کلے در لپا بلارے دا کمال دے دی کتاب دا پا دی کتاب کی کمال دے یقینو کئی یو صحابی دے دا خبر دلتا لگا سٹاپ کم یو موضوع تا اجازت شے اگوی جبیر ابن مطعم نمی دے چکل پا بدر کی اویا کافران مردار شل او اویا کافران گرفتار شل نو دا گرفتار قیدیانو بارک مشورہ دا چس چلو کو زکت جی جرگی را روانی دی دا چا قیدیانو دا غی جرگی را روانی دی سو کوئی دا چل بی سو کوئی پیسے واخلے نو دا مکی دا طرف نوم یو لیڈر تلے دا غنم دے جبیر ابن مطعم دے وی زچ لالم مدینے منورے تا دا خپل و قیدیان و مطال مشورہ طلب کولا مذاکرات میں کولا چی زمان قیدیان زمان دا پارا رہا کڑے شی وچ لالم مسجد نبوی تا ورسیدم وقت ما خام دے جمع ولاڑ دا صحابہ ولاڑ دی او امام الانبیاء مسند امامت باندے دے نبی کریم قرآن شروع کڑے دے دا ماخام پا مانزکے رونو ننن چی مسجد نبوی کی ادری گئے او قاری قرآن وی خون کئی او کنکئی نبیاء چی پیغمبر وی سمر خون دے کہ واللہ نو چی جبیر وی چی زلالم ادری دم ما خام منزکی نو پیغمبر موسیو روکڑے دے فاتحی ویلا او بیا راغے دا پیغمبر پا جبد آئے تو ندی وطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع بچے سنگ دا سورتون دا آیتون وی سورة طور جاری دے دا پیغمبر پخلی نسوی دکا جبیر وی تردی پوری پیغمبر وی چدی آیت تراور سید وشتم سپارا سورت تو چدی آیت تراور سید کم آیت تا ام خلقو من غیر شیئن ام هم الخالقون
ام خلق السماوات والارض بل لا يوقنون نسوی جبیر وی نیز دیوا دا سے ماسو سے دا چی زمان دا سینا چوی دا زڑم دا سے ڈز گئی دمرد قرآن سرو علت سلام والا پیغمبر چی سنگ سلام والا رب حرشو ماوی یا رسول اللہ نور خبر برستو کما اول دن لاس را مخی کا چی پیغمبر لاس مخی کو جبیر وی اشہد اللہ الہا الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ نبیاز ولی نویما چی کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی لگے انتظارو کمل گریا کتاب خدا میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی چندہ کتاب بدلئی او علامہ صابونی خون صفا ویلی دی چکی شریعت اللہ للانسان تبیانو شریعت اللہ للانسان تبیانو وکل شیئن سوا القرآن خسرانو او بابا چلاسی ہوئی وی کتاب من اللہ لا ریب فیہ کتاب من اللہ لا ریب فیہ رسول من اللہ لا عیب فیہ تاسو مزہ نہ کوئے گا ما تا پتا دا چشپا لاڑا تاسو لخوب در غلے دے دا سہارا ناسی زب اخبلا پا دے سوچ کیوں خوب پتا نہ لگی دا جون بیا کے دیشی ملاقات دلت نوی کے دیشی بیا ملاقات عرش دا سوری لاندوی انشاءاللہ عزیزانو واو رے ننزما دا زڑ دا یو درد واو رے اوزا اکثر دا وے چے ہر درد مند دل کو رونا میرا رولا دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہر درد مند دل کو رونا میرا رولا دے بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے کہ دیشی داخل کرا پاسی عزیزانو نارے خو لگی خوچوی خی ہوئی وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا ماشاءاللہ وہ نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا حکم دیتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا عزیزانو عزیزانو جزاک اللہ جزاک اللہ عرض میدا کورنو چی صدیق اکبر دا پیغمبر ملگرتیا کڑے دا داسی ملگرتیا کڑے دا یواز صدیق نا چی دا ہجرت دش پیتا گوری بیا بے موحدہ پشاند صدیق اکبر باندے اور اسی چی سوک دے صدیق ولی دمرلوی مقام مندلے دے ولی دمرلوی شان مندلے دے بیا باور اسی چیش پدا نبی کریم راغ دا ابو بکر صدیق پورتا او سوئی
उम्मुल मोमिनीन सिद्दीका कायनात हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने हुई नबी करीम रागे हुई चे जमा बाबा तो हुई चे अबू बकर कोर के सूखी नु बहरे का नु नबी करीम त सिद्दीक या रसूल अल्लाह दल त गैर सूख निश्त दे दल त सा टूल वफादार दी जमा लुण दी मोरो प्लार मी दी सूख दबार सड़े निश्त दे ओके दराज खबरा हुई अबू बकर अल्लाह रात इजाजत राखू चि मक्का प्रेगदा मदीने तलाशा चि अबू बकर सिद्दीक या रसूल अल्लाह चि मक्का प्रेग दे दे हिजरत इजाजत दर्त मिलाओ शो नु अस्सुहबा अस्सुहबा दारा तवे द सफर मलगरे बदी सूखवी साद मलगर त्याद पार अब सूखवी द ग्रान सफर दे द डेर ग्रान सफर दे द यो समला द मर्ग सफर दे हर तरफ त दुश्मनान दी सूख बई मलगरे नु नबी करीम हुई चाचे द सफर हुक्म राखड़े दे अगमाला द सफर मलगरे उन खुद ले दे चिन्नु में अबू बकर सिद्दीक दे अबू बकर सिद्दीक दे नु उम्मुल मोमिनीन वो अबू बकर पजड़ा शो चि ओए जड़ला आग टेम के जपुया शुमा चिद्दा से उम कल कल कीगी चि इंसान द डेरे खुशाले न जड़ा वर छि इंसान ला कल कल डेरे खुशाले ना नु द अबू बकर सिद्दीक द सरगोना पर डेरे खुशाले सरा उख की रवानी शुई जाड़ी अल्लाह अकबर रवान शुल अलई लूर तसुई बचो सामान तैयार कई अलई मंगल पेटे उतड़े नु उम्मुल मोमिनीन हम लिग्या दा औ द अबू बकर सिद्दीक मशर लूर हजरत अस्मा बिनत अबी बकर उम लिग्या दा अला लूरे रवानी उप सफर बांधे सामान रा लो तड़े तारीख चा चिदी दिन द पारा कनारी न दे कजना न दा अलग दे कजीने दा बूढ़ा दे कजुआन दे गरीब दे कमालदार दे चाच कुर्बानी वर कड़े दा दाग नुम च दे पदी तारीख दे इस्लाम की जली दले दे अगर न पटेगी द चा वफाउम न पटेगी द चा जफाउम न पटेगी नो हजरत असमाई चे सामान तैयार को तड़लो द पारा रसी निश्त दे तार निश्त दे आग टेम के जना नौ बदम ला न यो कपड़ा तड़ला द खलकी द बरे भाई यो कपड़ा पटा बनी अगम लाबंद पूछ भाई दस यो कपड़ा व कमर बंद वर तो है लेकी न असमा हुई चे नूर सरात मेला उनशल मा दख पली जामे द मला न तड़ली अगर चुपटे अगमे रावाग सो दासे दो टुकड़े को पमें दो पड़ी थी जोड़ कल दो रसे पयो बांधी यो सामान पेटे उतड़ो औ पबल बांधे बल पेटे दी दम ला पटी तपार बई कि न ताक हुई औ आग न ताक चि दो टुकड़े किड़ला नु द सिद्दीक द लुर लकब मशहूर शो अस्मा जातुन न ताकैन जातुन न ताकैन चि पेटी तैयार शुल सोई अबू बकर पूरा कोर पे खिदमत के लगो ले कसम दे जकल कल हैरान शम पूरा कोर वही ची लूरी तो सामान उतरा जी तो वही बचिया तब रोज मक्का की गर्जी चे दाखल सकी शपे बजान गार तरा रसे मंगा पगारे सोर कियो औ गुलाम ता आमिर इब्ने फुहैरा तो सोई वही है आमिरा साकार बदाई तो बगड़ी सराय सराय बिजी ब सराय खुच संग मा खामे निजदीशी तो बगड़ी गड़ी सराय सराय दे गार तबे निजदीकी औ जमा हबीब लबा ताजा पयो लशी औ पदबे उसके सुभान अल्लाह मख के उस वक्त के दे दे खबरें रवान शुल यार गार दे और सिद्दीक अकबर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवान दी हाफिज इब्न कसीर दल तयो डेरा जी ब जुमला लिखी
وی کلا ابو بکر مخی کلا رستو کلا دیخوا کلا دیخوا د پیغمبر نہ چار چا پیرا تاویگی راتاویگی دیر یو عجیب استراب دے نبی کریم وی مالک یا ابو بکرین او ابو بکر پتا سے چل دے کلا مخی کلا رستو کلا آخوا دیخوا ولی تاویگی راتاویگی وی یا رسول اللہ آخوا دیخوا زکتاویگم مخی رستو چی دا کم طرف نہ خطر محسوس کو ما ہم آغا طرف تروان شم او زڑک دا جذب لرما چی زد قربان شم خوچ پیغمبر دی بچی واقعی تکبیر سے ملگرے او دمر وفادار حقیقت کی مساق ددی شیر چغی بداوی چ جو جان مانگو تو جان دیں گے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا محمد کا جاہو جلال دیں گے او ددی شیر مصداقو چناموں سے رسالت کی خاطر ہم جان نچھاور کر دیں گے ناموں سے رسالت کی خاطر ہم جان نچھاور کر دیں گے گر وقت نے ہم سے خون مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے انشاءاللہ. عزیزانو نبی علیہ السلام سر اللہ علیہ غار تھا ٹول غار دن صفا کو اس چی گوری سوڑی موڑی جی مارانی چرتا لڑمی سے چلو کی سادر رواغیس پلی کپڑی شلئی دا آسان کر دے جی ڈیر گران کر دے جامی شلئی پسوڑو کی اگا بوجی دا سی ورکڑی چی بندی اکڑی ٹولی سوڑی یوزے کی پندکی خولا چار طرف نہ خطر ختم شوی یا رسول اللہ اس رازے وردن نشو نبی کریم ستڑے ہوں دے او ابو بکر زیاد ستڑے دے زیاد زک ستڑے دے چے پیغمبر پوگ ہوں اغیستے ہو خوکی ناز دا سے پرلتیو دا سے او یا رسول اللہ زما دی جولی کی سر کی دی تا سے آرام کئی حافظ ابن حجر اسقلانی رحم اللہ امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحم اللہ یو جملہ لکھلے دا ڈیر د خوندا وی چی د صدیق بجولے کی سر د پیغمبر مخ د پیغمبر دا سے کارے لک چاچ پر رحل کے قرآن خیوی دا سناس آرام خپل آرام دا پیغمبر پا آرام قربان کرے دے دا ملگرے ہو خدا یوازی نا چی دا دا جن دا حدا پوری نا نا کل چی نبی کریم وفات شو صدیق اکبر راغے ام المومنین ہوئی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وی ما پا نبی کریم باندے صادر واچو دا ڈیرا درانا روزوا ڈیرا گرانا روزوا او یو صحابی وی زمون پا جن کی دو رز دا سے راغلی دی چی دا سے روزی منگا ندیلی دلی وی کمی روزی وی یو آغا روزوا چی کلا پیغمبر دا مکین مدینی تراور سید ڈیر پا شان سرا پا استقبال سرا راور سید نو ازا منہ کل شیئن
हर सौ पड़के दरो खान शुल जमंग कूरु नच दे जलेदल जमंग शान उचत शो द यसरब ना मदीना मदीना तुल मुनव्वरा शुआ द जन्नत यो बाग शो यो आगर वज डेर द खुशाले वा او یو آخر وزوا دا دیر گرانوا چی پکمر روز پیغمبر وفات شو او پا صحابہ باندی یو دا سے غمرا گئے چی ازلم منہو کلو شئین من باندی مدینہ بالکل دا سی لکتور تیار چی خورشی من باندی دا روز دا سی شپشویوا نن چې دې سړی استاد وفات کیږي په غساری یو محبوب یو بچی او بیا چې د پیغمبر دا روزونو کله کله سوچو کوي نو انسان د خپل غم په سړی باندې کم شي وې دا ډېر ګران روزو نو ابو بکر صدیق راغې ټول صحابه به حال پریشان دي حضرت عمر تور رائے سل دبار ولاړ دی وې من قال ان محمدا قد مات فاضرب عنقه چاچی اوئے چ پیغمبر وفات شوے دے نن بہ تے سر وال زوما دغه تور زان لبر بنڈا شوی دا پلاس کی دا چ صدیق راغے ام المومنین ہوئی نبی کریم د مخنے صادر دا سے راپور تکو پیغمبر د مخنے چ صادر پور تکو او دا خپل محبوب نبی مخته چو قتل نسوئی وی وا خلیلہ وا صفیہ ہائے ملگریہ ہائے زما محبوب دوستا طبت حیا و میتا طبت حیا و میتا عجیب جملی دی وی چی ستا حسن دیر عجیب دے زندگی دی ہم پاکیز و مرگے دی ہم پاکیز دے اللہ مرگ سر دا خلق والا حسن ختم شی خستا حسن دا سے لازوال دے چی مرگم ستا حسن ندے ختم کرے جن دے پاکیزا او چنند میت پا حالت کی طیب تحیین و میتا نو دا مرگم پاکیزا دے بے پتندی خوال کو بار تر آگے خلق پریشان دی او ٹول صدیق تا گوری چی اس بسکی یار غار راگ سیدھا جماعتا ممبر تر آو خطو وی چی ایوہ الناس اے خلق و زما خوال راشے ہر طرف نہ مجمع راجم شولا چی راجم شولا ادری دا اللہ دا حمد و سنا نرسو سوئی وی اے خلقو من کان یابد محمدا فا ان محمدا قد مات من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت تاسے کی چھ سوک دا محمد عبادت چا کہو نو آگا واو رہے چھ نند اللہ پیغمبر دا دنیا نتلے دے پاگ باندے نن وفات راگے نو داغ چوٹی شو دے عبادت نا زکا چھ داغ معبود وفات شو او کتا سے دا اللہ بندگی کولا دا اللہ عبادت ان کو نو بیا دا اللہ شاندار دے اللہ دا سے جون دے دے چپاغ مرگ ناراضی مر خو پریک دا قرآن ہوئی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم نہ پی پار کالی راضی نہ پی خوب راضی یو د مرگ نہ پاک دے نو سوک دے موحدین ہوئے وتوکل علی الحی الذی لا یموت پاک مرگ نہ راضی او نور دا اللہ نہ علاوہ کل من علیہا فان
रहमान वयबका वजहु रब्बिका जुल जलाल वल इकराम कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सुभान अल्लाह। आयतुने चुई नु फारूक आजम हुई चे माता दा सखकारे दा चे दा आयतुने चरता उस नाजिली दा अबू बकर सिद्दीक दा गा जुमलो दा जर दा दर दा गा असरो दा कुरान हर सड़े हुई लिग्याई जनी खुब बाज कस तास हो गो रही चे गा दा दे जर न लिग्याई दे चे कुरान हुई नु दा से महसूसी गी चे पदे मजमा चरता उस दा दे नुजूल की दा यो कैफियत ही दा सर फारूक आजम तुरा प्रे खो राग चे वाकई पर पैगंबर मर्ग रागले दे पैगंबर वाकई चे वफाच और दा से टूल मरगरी राजो खड़ल और ब्या तैयारियां ने शोरोश ले लहद मुबारक दा अल्लाह दा हबीब तैयार को अल्लाह चे तैयार शो द बुद रोजदा नबी अलैहिस्सलाम चे कबर मुबारक तक गुज़ई दा यो डेरा ग्रान मरहलावा चिराल खावरे वाड़ोले पर कबर बराबर को चि संग रवान दी कोर ने खोड़े दे लका हुजरे आयशा के दफन देखन चिक्कल खलक रा वापस कीगी नुल्लूर द पैगंबर लूर पर प्लार डेर मयनी और प्लार उम पर लूर डेर ज्यात मयनी और बिया लूरम चिद हजरत फातिमा गुंदी रजी अल्लाह ताला ना यकीनु के द लुणु हुकूक मंग पैगंबर खुद ली दी और दान नहीं थी आवाज पखले पर अमल सर है खुद ली दी उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ना हुई द तिरमिज़ी हदीस से हुई ची चर तमा कतल कल बचे हजरत फातिमा राला नु पैगंबर अखपल लूर सर पन्ना सनदे मिलाओ शे नबी करीम काम इलैहा पैगंबर बलूर तो उदरी औ पतंदी बे खवल कड़ला फ अजलसहा इंदहू ब्या बे ख्वा के कीनोला खुलूर उमदा से तरबियत याफ्तवा जायश सिद्दीक हुई कलच फातिमा करबा नबी करीम लाड़ चिकल बलाड नुल्लूर बहुम बाबा जान था उदरे दला बाबा बे पतंदी बांधे खुल को औ ब्या बे जान सर के नो चा गल्लूर दा अनसरा रवान दे रजी अल्लाह ताला नो कम अनस लस काले द पैगंबर खिदमत करे उसू लस काले खिदमत करे रे द पैगंबर चिरा रवान दे नु फातिमा और ता दरवाजा की हुई चे अनसा كيف طابت انفسكم كيف طابت انفسكم او انس جواب راکا سنگ سا سزڑ دا خبر او منلا ان تحسو على رسول الله التراب چ تا سے دا اللہ پ حبیب باندے خاور واڑو لے تا سے زما پ بابا جان باندے خاور واڑو لے دا زلم سنگ او منلا انس جاڑی وی چ فاطمہ زڑ دا چا منلا कानून द अल्लाह दे हर सड़े दे तबे बस से दारोल पर हर चारा रवाना दा फातिमा गम जनदा औ शर जामीदा अशार नकल खड़ी दी बाज़ उलमा विदा मनसूब दी खुबार हाल विच राला हजरत फातिमा कबर द प्लार था उदरी दो सुई वी सुब्बत आलैया मसाइबुन صبت علی مصائب لو انها صبت علی الایام سرنا لیالیا صبت علی مصائب ما باندھے داس مصیبت راغے کچری زما دا غم پدے روز باندھے واچوے نو سرنا لیالیا نور داتیا رنا با ختم شی روز بت کتورش پشی او بیا رالا دا بابا دا قبر ندا سے خور راپور تکڑے چی راپور تکڑے دا سی چی بین کڑے نو سوئی وی مازا علا من شم تربت احمدا آئے آئے
माजा अला मन शम्म तुर्बत अहमदा अला अल्लाह यशम्म मुदज़्ज़मान गवालिया। माजा अला मन शम्म तुर्बत अहमदा अला अल्लाह यशम्म मुदज़्ज़मान गवालिया। चाच जमा द प्लार द कबर दा खौर यो जल बिनकड़ा टोल उमर का अथरु न नबीन कहनु परवाए निश्त दे ज कल कल वे चे द कबर द खौर न दासी बिनतलो द पैगंबर द वजूद न बस उमर खुशबू इतला वाकई दासी खुशबू वा शमाइल कुबरा की लिखली दी चे पैगंबर ब पगमलार तेर शो नु सहाबा उबा द खुशबू न अंदाजा लगोला चे पैगंबर पदेलार तेर शवे दे द खले नबे खुशबू तलला द मकाम द पैगंबरो द प दौलत नो हाँ आल खुद कोर जाओ मैश बतेर शे कोर के बे चूला न बले दला कोर के बेन गरी के और न बले शायर उन द का बयान कड़े दा वे चे खजूरों और पानी पर मईशत घर की चलती थी। खजूरों और पानी पर मईशत घर की चलती थी गुजर जाते महीने आग चूल्हे में न जलती थी। कई रात दिन फाकों में अपने काट देते थे शिकम पर भूख की शिद्दत में पत्थर बांध लेते थे लेकिन शान वरला ला सुमर वरकड़े दे मकाम वरला सुमर वरकड़े दे जवाब बप सुभान अल्लाह सरवे वाड़मा सोए शायर हुई हुई चे मुसाफा जिसको होने की सआदत हाथ आती थी। चा बच पैगंबर सरा मुसाफा उकड़ला मुसाफा जिसको होने की सआदत हाथ आती थी तो पूरा दिन गुजर जाता मगर खुशबू न जाती थी। दाद पैगंबर नु खैर हजरत फातिमा विच माजा अला मन शम्म तुर्बत अहमदा अला अल्लाह यशम्म मुदज़्ज़मान गवालिया व्या जानत तसली वर की चे नूर सवो नश्वनो जानत तसली वर की यो सवई وي فإن كنت من عيني في التراب مغيبا فإن كنت من عيني في التراب مغيبا فما كنت على قلب الحزين بغائبي ویچ بابا جانا اگر چت زما د سرگون په خاور کې خو پنا شوی خو زما د غم جن زړنا ته چرې نش غایب کې دے دے زخمی زړه کې با تل ته ژوندې اوسي تل به پدې کې آباد اوسي عزیزانو عرض می دا کو چې صدیق اکبر په لاس باندې الته بیت شو سو شو بیعت شو خلیفہ منتخب شو نه تیارې د فاروق اعظم جملی سے دی وی انت صاحب رسول اللہ و انت ثانی اثنین دا ثانی اثنین دا ابو بکر نمو گرزے تا ثانی اثنین وی دراو بیتو شو چی خلیفہ منتخب شو راش ہے نن چی خلیفہ دا پیغمبر خلیفہ سو دریگی سوی راغ منبر تا حمد و سنائی ویلا بیاویچ یا ایوہ الناس اے خلقو انی قد ولیت علیکم ولست بخیرکم اے ملگرو ز پتا سے باندے امیر کڑے شما س شما ز امیر کڑے شما ز خلیفہ کڑے لے شم پتا سے باندے ولست بخیرکم ز غورا نیم ستاسینا دایم عاجزی دا تاسینا غورا نیم ان احسنت فاعینونی کز سمکار کوم نو بیا برا سر امرست کوئے و ان اساتو او که چر غلطی را نکیگی خپی بنا را کئیو کوئے را کاغے بلکی فقویمونی ما سروا ادری گئی ما با سملار تا برابر ہوئے فقم قویمونی ما با برابر ہوئے ما با سواب سموئے او سوئی واورے الضعیف فیکم قوی عندی حتی
ताकतवर दे जमा पनीर चे तरसो पूरे दाग हक गलवर न कमा और तासु के चिकम ताकतवर दे अगर जमा पनीर कमजोर है दे चे तरसो पूरी में ते हकदार लपारा हक गिस्ते नवी असिद को अमाना वल कज़िब खयाना असिद को अमाना रिश्तिया अमानत ते दरोग खयानत ते दरोग बनवेम दा टोली जुमले उवेले आखिर की वही कूम उल सलात पास तो मानज टैम दे टोले पास होल औ मानज तमखिशो अजीजानो माँ वख डेर वागस्तो शेख सिर्फ सड़े माँ न बस खोला के शेख सिर्फ नवेला गले जबान लिया माँ खुबार हाल माँ वख वागस डेर ज्यात औ जी शेर से वही पमाए मराड़ा वो जनस तड़े के गम दा दा खैर दा गई अगर जज्बा दा दा ची सड़े ता सो जलसे कवे कर